बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप पर अपनी रहमतों का बरकतों का नुज़ूल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन इकराम, बच्चों के हवाले से माँ बाप परेशान होते हैं। बसा औक़ात ऐसा होता है कि बच्चा पढ़ाई में अच्छा नहीं जाता, उसकी आदतें बिगड़ना शुरू हो जाती हैं। आज की वीडियो इस हवाले से बड़ी अहम है, इसको आपने देखना है और मुकम्मल देखना है। इसमें मैं इसका हल भी बताऊंगा और वो वजूहात भी बताऊंगा कि जिसकी बुनियाद के ऊपर ये सारा कुछ होता है। हम देखते हैं कभी बच्चा बहुत अच्छा पढ़ाई में चल रहा होता है और वो स्कूल में क्लास में सबसे आगे होता है, लेकिन फिर अचानक ऐसा होता है कि वो बैक गियर उसका लग जाता है और वो पढ़ाई में भी बिल्कुल ज़ीरो हो जाता है, उसकी आदतें भी बिगड़ना शुरू हो जाती हैं। हमें सबसे पहले इस चीज़ की बुनियाद को तलाश करना है कि ऐसा क्यों है। उसके लिए सबसे पहले हमने उस माहौल को देखना होता है कि ये हमारा बच्चा जिस माहौल में तालीम हासिल कर रहा है वो माहौल तालीम दोस्त माहौल है या नहीं है। यानी तालीम दोस्त माहौल है, ये सबसे पहली चीज़ हमें देखनी है। अगर तो माहौल तालीम दोस्त नहीं है, पहले कुछ था अब तब्दील हो गया है, तो फिर हमें उस माहौल को तब्दील करने की ज़रूरत है उस बच्चे के लिए, या उसको हमें किसी और जगह के ऊपर ले जाने की ज़रूरत है। उसमें बच्चे का कसूर नहीं होता, उसमें माहौल का कसूर होता है। और अगर माहौल तो बिल्कुल ठीक है तो फिर दूसरे नंबर के ऊपर देखना पड़ता है कि असातिज़ा इकराम का रवैया कैसा है। बस औक़ात असातिज़ा की बेजा सख्ती बच्चों को बागी बना देती है या पढ़ाई से दूर कर देती है, और बस औक़ात असातिज़ा का बहुत ज़्यादा उनकी नरमी बच्चों को पढ़ाई से बहुत दूर कर देती है। इसमें मयाना रवि से जो असातिज़ा चलते हैं उनके लिए आसानियाँ रहती हैं और वो बच्चे भी तालीम हासिल कर लेते हैं, कामयाब हो जाते हैं। ना तो बहुत ज़्यादा सख्ती और ना बहुत ज़्यादा नरमी, मयाना रवि से काम जहाँ होता है वो बिल्कुल ठीक रहता है। अच्छा, अब ये दो चीज़ें आपने चेक कर ली और ये दोनों चीज़ें बिल्कुल ठीक निकली। असातिज़ा के रवैये भी ठीक थे और माहौल भी तालीम दोस्त था। इसके बावजूद भी बच्चा पढ़ाई में पीछे हो गया, आदतें ख़राब हो गई। अब तीसरी चीज़ जो चेक करने वाली है वो ये है कि उस बच्चे के जो दोस्त हैं वो किस तरह के हैं। क्या वो पढ़ने वाले बच्चे हैं या फिर वो टाइम पास वाले बच्चे हैं, उस चीज़ को भी चेक करना है। अगर उनमें वो बच्चे जो हैं वो टाइम पास वाले हैं, पढ़ाई में उनका दिल नहीं लगता या वो वक़्त को टाइम को ज़ाया करते हैं क्लास में स्कूल में आकर, तो फिर उसकी सोहबत को बदलने की ज़रूरत है उन बच्चों के साथ। ये तीन काम बुनियादी हैं जिनको चेक करना पड़ता है इनमें कहाँ पर कमी है। माहौल में कमी है, स्कूल के माहौल में, कॉलेज के माहौल में, असातिज़ा के रवैये या फिर बच्चे की सोहबत। ये तीन चीज़ें ऐसी हैं, इनकी वजह से भी ये मामलात हो जाते हैं। अब हमने देखा कि ये तीनों चीज़ें ठीक हैं, इनमें कोई मसला नहीं है। इसके बावजूद बच्चा जो है, बड़ा है या बच्चा है जो भी तालीम हासिल कर रहा है, उसका दिल तालीम में नहीं लग रहा और वो बागी है, उसकी आदतें बिगड़ती जा रही हैं। तो अब इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह जो रूहानी एतबार से आप कह लें वो होती है नज़र बद, और दूसरे नंबर के ऊपर होती है जादू। ये दो चीज़ें फिर इसके पीछे होती हैं। बच्चे का पढ़ाई से दिल उचाट हो जाना, दिल उठ जाना, और बच्चा पढ़ाई में बिल्कुल ज़ीरो हो जाए, उसका दिल ही ना करे स्कूल जाने को, कॉलेज जाने को, तो ये जादू की भी एक बहुत बड़ी निशानी है, अलामत है, और ये नज़र बद की भी अलामत है। यानी ये काम जो है ये नज़र बद की वजह से भी हो जाता है और ये काम जादू की वजह से भी हो जाता है। तो ये भी इसके पीछे एक बहुत बड़ी बुनियाद होती है। अच्छा, अब आप कहेंगे कि बच्चे के ऊपर जादू करने वाला कौन है। तस्लीम कर लेते हैं बिलफर्ज कि हाँ जी जादू नहीं किसी ने भी किया, लेकिन नज़र बद तो है, वो बच्चों को बहुत ज़्यादा लग जाती है। अमूमन अपने घर वालों की ही लग जाती है, प्यार की नज़र ज़्यादा, फिर उसके मोहल्ले में, यार दोस्तों में, या कहीं आने जाने में उसकी तारीफ़ हुई, उसके ऊपर किसी ने उसको बुरी नज़र से देखा, उसको नज़र लग गई, ये भी नज़र लग जाती है। तो ये जो मैंने अर्ज़ किया ना कि पढ़ाई से या काम से, वैसे ही ये तो पढ़ाई की बात हो रही है, वैसे ही काम से दिल उचाट हो जाना, दिल ही नहीं करना कि मैं काम पे जाऊं या मैं पढ़ाई करूं, मैं स्कूल जाऊं, कॉलेज जाऊं, तो ये नज़र बद और जादू की एक बहुत बड़ी अलामत है ये वाली। इसके पीछे अगर वो सारा माहौल जो मैंने पहली बातें अर्ज़ की हैं, अगर वो नहीं है, वो सारी बातें ठीक हैं अपनी जगह के ऊपर,
پھر بھی یہ معاملہ بچے کے ساتھ ہے یا بڑے کے ساتھ ہے تو پھر یہ واقعتاً جادو یا پھر نظر بد کی علامت ہے، اور یہ ان میں سے ایک کام اس کے ساتھ ضرور ہو چکا ہے۔ اب آتے ہیں اس کے حل کی طرف۔ پہلا حل جو ہے وہ آپ نے خود کرنا ہے، دیکھنا ہے، دنیاوی طور کے اوپر ماحول کو دیکھنا ہے، اساتذہ کو، دوستوں کو، یہ ساری چیزیں آپ نے کرنی ہیں۔ اب روحانی علاج ہم کیا کریں گے ایسے بچے کے لیے کہ اس کا پڑھائی میں دل لگ جائے، وہ پڑھنے لگ جائے۔ اگر کوئی بری عادات کا وہ شکار ہو گیا ہے، بد اخلاقی، بد تمیزی کا، بد کلامی کا، تو وہ اس کا ٹھیک ہو جائے۔ تو یہ اب کیسے ہوگا؟ اس کا علاج میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ آپ نے کرنا ہے، انشاءاللہ تعالی وہ بچہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ یہ جو نظر بد کے اثرات ہیں اگر یہی ہیں، جادو کے اثرات ہیں، باقی وہ جو میں نے پہلے باتیں کی ہیں وہ بالکل کلیئر ہیں، ان میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر ان میں مسئلہ ہے تو پھر پہلے ان کو دور کرنا پڑے گا، پھر علاج کی طرف آنا پڑے گا۔ جب تک ہم کسی چیز کی وجہ کو، جڑ کو نہیں تلاش کر لیتے اور اس کو تلاش کر کے ختم نہیں کر دیتے، تب تک ہم اوپر جتنا مرضی علاج کرتے رہیں وہ علاج اتنا کارآمد نہیں ہوگا، وہ وقتی طور کے اوپر ہوگا۔ بخار ہے تو بخار ہوا کیوں ہے، کس وجہ سے ہے، اگر اس کی وجہ کو تلاش کر کے علاج کیا جائے گا بخار ختم ہو جائے گا، ورنہ وہ وقفے سے آتا رہتا ہے۔ تو یہی چیز یہاں پر ہے، پہلے ساری چیزوں کو چیک کریں، اس کے بعد بھی اگر یہ معاملات نظر آتے ہیں تو پھر اس کا علاج انشاءاللہ ایسا کامل علاج میں بتا دوں گا کہ بچے کے سارے معاملات اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ دو چیزیں اس کے اندر آپ نے کرنی ہیں۔ اس سے پہلے میری گزارش یہ ہے، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں، چینل کو سبسکرائب آپ نے ضرور کر دینا ہے اور ویڈیو کو شیئر بھی کرنا ہے تاکہ دوسرے لوگ بھی استفادہ کر سکیں۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ بچہ یا بڑا جو بھی ہے وہ سو جائے جب رات کو، یعنی جس کے ساتھ یہ معاملات ہو رہے ہیں وہ جب سو جائے تو ماں باپ کوئی بھی بھائی کوئی بھی کر سکتا ہے یہ عمل، اس کے سینے کے اوپر دایاں ہاتھ رکھیں اور سورۃ الکوثر کو کم از کم 11 دفعہ یا پھر 21 دفعہ اول آخر دروشی پڑھ لیں، 3 مرتبہ، 5 مرتبہ، 7 مرتبہ یا پھر 11 مرتبہ، اور پھر تعوذ اور تسمیہ پڑھیں اور سورۃ الکوثر کو پڑھیں۔ سینے پر ہاتھ رکھ کے 11 دفعہ پڑھ دیں، 21 دفعہ پڑھ دیں، اس کے سینے پر پھونک مار دیں۔ ایک کام یہ ہو گیا، یہ روزانہ کرنا ہے جب بچہ رات کو سو جائے۔ دوسرے نمبر کے اوپر پانی کا ایک برتن لینا ہے، اس کے اندر پانی ڈال لیں اور پانی سامنے رکھیں، وضو کر لیں، باوضو ہو جائیں، باوضو ہو کر آپ نے 11 مرتبہ دروشی پڑھنا ہے، آخر میں بھی 11 مرتبہ دروشی پڑھنا ہے، درمیان میں آپ نے 313 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ 313 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اس پانی کے اوپر دم کر دینا ہے۔ اب یہ جو پانی ہے یہ پانی رات کو سونے سے پہلے 3 گھونٹ، ایک بچہ ہے زیادہ ہیں، 3 گھونٹ ان کو پلا دیں۔ یہ پانی آپ نے ختم نہیں ہونے دینا، جتنا نکالا اتنا پانی اس کے اندر دوبارہ سے ڈال دیا، اور یہ پانی روزانہ رات کو سونے سے پہلے بچے کو 3 گھونٹ پلانا ہے، اور یہ 41 دن تک کرنا ہے۔ اچھا، اس کا ایک دم ہی آپ 41 دن تک بھی لے کے جا سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ اگر آپ اس کے زیادہ اثرات چاہتے ہیں پھر آپ 11 دن کا کریں۔ پہلے دم کیا، وہ پانی 11 دن تک چلایا، یعنی پانی نکالتے رہے اس میں ڈالتے رہے، پھر 11ویں دن جا کے اس میں پانی ڈالا، پھر اس کے اوپر دم کر لیا، یعنی پانی تب بھی ختم نہیں کرنا، اس میں پانی اور ملا کر 11ویں دن دم کر لینا ہے، پھر اسی طرح آگے چلے جائیں، 21ویں دن دم کریں، 31ویں دن دم کر لیں، تو یہ وہ آگے 41 دن تک چل جائے گا، یعنی آگے پہلے 11 دن پھر آگے 10 دن کا وقفہ چلتا جائے گا۔ تو اس طریقے سے بھی آپ دم کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ یہ بچوں کے لیے از حد مفید ہے، پڑھائی میں ان کے دل لگانے کے لیے، بری عادات کو چھڑانے کے لیے۔ ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے گا، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔